बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जान पाक को हुक्म फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम के बेजान पुतले में दाखिल हो जा। तो वो जान पाक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सबसे पहले कौन से हिस्से से दाखिल हुई, और अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत ईसा इब्न मरियम को किस चीज़ से पैदा फरमाया, और अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का तख्त और ताज किस चीज़ से बनाया, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी का नूर अल्लाह तबारक ताला ने कहाँ से लिया। जब इब्लीस लईन ने अल्लाह तबारक ताला की नाफरमानी की तो उसकी अल्लाह तबारक ताला ने सूरत कैसे बदली, और जब उसको तमाम फरिश्ते देखते तो क्या कहते, और जो इब्लीस लईन ने खुदा की बारगाह में इबादत की तो उसके बदले में अल्लाह तबारक ताला ने उसको क्या दिया। प्यारे अजीज़ों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको बताएंगे आज की इस वीडियो में। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जब 40 दिन गुजरे खलकत रूह आदम अलैहिस्सलाम की हुई, उस वक्त रब्बे खलील की तरफ से फरमान आया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम जान आदम की उस खाकी ठेकरे में पहुंचा दो, और हर एक के साथ 70,000 फरिश्ते जान आदम की एक थाल नूर में रखकर और एक थाल नूर का उसके ऊपर ढांककर आदम अलैहिस्सलाम के सर पर ला रखा। फिर वो थाल पोश नूर का उनकी जान पाक का उठाया, और तमाम मलाइका सातों आसमान के देखने को आए कि जान आदम की उस खाकी पुतले में कैसे दाखिल होती है। और उसके बाद आवाज़ कुदरत आई, है जान आदम के दिल में दाखिल हो जा। तो जान पाक आदम के दिल में 7 दफ़ा जाने की कोशिश की, लेकिन जा ना सकी, और अर्ज़ की, या खालिक मैं जिस्म नौरानी रखती हूँ और ये खाकी ठेकरे के दिल में अंधेरी कोठरी है, मैं कैसे दाखिल हो जाऊँ। तो आवाज़ कुदरत आई, उदखुल अय्युहर रूह फी हाज़िहिल जसद। तर्जुमा यानी ऐ जान तो आदम के उस तन के हिस्से से दाखिल हो जिससे तू नफरत करती है, यानी नाक से। तो उसी वक्त जान पाक आदम के नाक से दाखिल होकर चारों तरफ दिमाग के फिरने लगी। तो आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें फौरन खोली तो जान पाक उनके दिमाग से हलक में आ रही, और हलक से सीने में, और सीने से नाफ तक पहुंची। जब आदम अलैहिस्सलाम की हड्डी पर गोश्त आया तो जान पाक आंत की रग रग में जा पहुंची। तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की कुदरत से ज़मीन पर हाथ टेक कर उठने का इरादा किया तो फरिश्ते बोल उठे कि ये बंदा शिताब होगा, क्योंकि अभी तक उसके आधे जिस्म में जान नहीं, और ये चाहता है कि मैं उठूं। तो प्यारे अजीज़ों, जैसा कि अल्लाह तबारक ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, कानल इंसानो अजूला। तर्जुमा, ऐ इंसान तू जल्दबाज है। और आदम अलैहिस्सलाम ने अपने सारे बदन पर नज़र करके देखा कि अल्लाह तबारक ताला ने मुझे किस चीज़ से बनाया। तो जान पाक आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म के हर रग में फिर रही थी। तो अल्लाह तबारक ताला ने फरिश्तों को हुक्म भेजा कि दिमाग आदम को सुलाएं और पेशानी आदम की मलें, और जैसे ही फरिश्तों ने ऐसा किया तो खुदा के हुक्म से फिल फौर आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई, और अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे ही ज़बान पर लाए उसका जवाब रब्बुल आलमीन की तरफ से यरहमुकिल्लाह। तो प्यारे अजीज़ों, इसीलिए अल्लाह तबारक ताला का इरशाद है कि जो कोई छींके तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े, और सुनने वाले पर वाजिब है कि उसके जवाब में कहे यरहमुकिल्लाह। और उसके बाद अल्लाह तबारक ताला का हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को इरशाद हुआ कि तू आदम अलैहिस्सलाम की छींक ले, और उस छींक से मैं एक बंदा ईसा इब्न मरियम पैदा करूँगा। और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से खाक से उठे तो जिस तख्त पर जा बैठे
اور وہ تخت اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے جنت سے لایا گیا تھا اور وہ مکمل سونے چاندی اور جواہرات سے بنا ہوا تھا اور اس پر حضرت آدم علیہ السلام تاج پہن کر جا بیٹھے اور حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی کا نور عرش تک چمکتا تھا اور وہ نور در حقیقت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا۔ تب اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم ہوا سب ملائکہ کو کہ جمع ہو کر آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، اور وہ سجدہ تعظیم کا تھا نہ کہ عبادت کا۔ پیارے عزیزو، جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ جب کہا ہم نے فرشتوں کو سجدہ کرو آدم کو، تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس لعین نے سجدہ نہیں کیا اور تکبر کیا تو وہ منکروں میں سے ہو گیا۔ اور جب سب فرشتوں نے سجدے سے سر اٹھایا تو دیکھا کہ ابلیس لعین وہیں کھڑا ہے اور معلوم کیا کہ اس نے سجدہ نہیں کیا کہ وہ ابلیس ہے۔ پھر دوسری دفعہ سب فرشتے سجدے میں آ گئے، بس سجدہ اول حکم خدا کا تھا اور سجدہ ثانی شکر خدا کا۔ تب اللہ تبارک تعالیٰ نے ابلیس لعین سے فرمایا، اے ابلیس لعین، تو نے آدم کو سجدہ کرنے سے انکار کیوں کیا؟ جس چیز کو میں نے بنایا کیا تو بڑا ہے درجے میں اس سے جو تو نے غرور کیا؟ تو ابلیس بولا کہ میں بہتر ہوں اس سے، کیونکہ مجھ کو تو نے آگ سے پیدا کیا اور اس کو مٹی سے، اور دوسری بات یہ کہ میں نے سجدہ کیا ہے تجھ کو، پھر دوسرے کو کیوں سجدہ کروں؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ابلیس لعین سے فرمایا کہ تو یہاں سے نکل جا، تجھ پر قیامت کے دن تک میری لعنت ہے۔ غاصب الہی سے اس کی صورت بدل گئی اور اس کی آنکھیں اس کے سینے پر آ گئی، اور فرشتے اس کی طرف دیکھتے اور کہتے یہ خدا کی بارگاہ سے نکالا گیا اور یہ معلوم اور مردود مخذول ہوا۔ اس وقت شیطان لعین نے زبان کھولی اور کہا، اے پروردگار، تو نے آدم کے لیے مجھے مخذول مردود کیا اور یہ سزا میری تھی۔ تب اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ابلیس تو اپنے نوشتے کی طرف دیکھ۔ جب دیکھا تو یہ لکھا تھا کہ جو بندہ خدا کا حکم نہ مانے اس کی سزا لعنت ہے۔ اس نوشتے کو پڑھ کر ابلیس مایوس ہوا اور بولا، اے رب، مجھ کو مہلت دے اس دن تک جب تک مردہ زندہ ہوں، اور دوسری عرض یہ کہ مجھے طاقت دے کہ میں انسانوں کے دل و دماغ میں حکمرانی کروں، یعنی غلط وسوسے ڈالوں۔ تب اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، جا، تجھ کو مہلت ہے اس دن تک جس دن کا علم صرف مجھ کو ہے۔ جب ابلیس لعین کی مراد پوری ہوئی تو اس نے اللہ تبارک تعالیٰ سے کہا، میں تیری عزت کی میں گمراہ کروں گا ان سب کو جو بندے ہیں تیرے، ان میں چنے ہوئے۔ بس اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا، ٹھیک بات تو کہتا ہے اور ٹھیک ایسا ہی ہے، تو مجھ کو بھرنا ہے دوزخ کو، تجھ سے اور ان سے جو تیری راہ پر چلیں گے۔ پیارے عزیزو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔